अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रुबीना मतीन। आरएम गार्डन में आज आपके साथ सॉइल के ऊपर बात करूँगी, क्योंकि हर प्लांट को एक जैसी सॉइल की रिक्वायरमेंट नहीं होती। प्लांट की मुनासबत से सॉइल तैयार करके अगर हम प्लांट लगाएंगे तो प्लांट बहुत अच्छा ग्रो करेगा और हमेशा आपके पास रहेगा। एक ही सॉइल में हम तमाम प्लांट्स लगा देंगे तो प्लांट्स ग्रो नहीं करेंगे और ख़राब हो जाएंगे। तो आज आपको इसका रेशो भी बताऊंगी कि किस रेशो से आपने चीज़ें को मिक्स करके सॉइल तैयार करनी है और कौन से प्लांट को कैसी सॉइल चाहिए। मुझसे किसी ने क्वेश्चन किया था कि गार्डन सॉइल क्या है। तो गार्डन सॉइल जो है वो दरिया की मिट्टी को कहते हैं, भालू मिट्टी, अक्सर आपने सुना होगा। तो ये हर इलाके की मुनासबत से होती है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि जो दरिया की मिट्टी है उसका किस तरह इस्तेमाल करना है। और फंगीसाइड, फंगीसाइड ये कोयले का चूरा है, इसका इस्तेमाल करेंगे। ये फंगीसाइड का काम करता है, ये मिट्टी में कीड़ा नहीं लगने देता। गार्डन सॉइल है दरिया की मिट्टी, इसका इस्तेमाल करेंगे। वर्मी कंपोस्ट, केचुए ये तैयार करते हैं, केचुए की ये पॉटी होती है। ये मॉडरेट फर्टिलाइज़र है, ना ही ये ठंडी है ना ही ये गर्म है, इसका इस्तेमाल करेंगे। रेत, सैंड जो कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल होती है, इसका यूज़ करेंगे। काव डंक, ये 1.5-2 साल पुरानी है, बारीक पिसी हुई है, इसका इस्तेमाल करेंगे। पत्तों की खाद है, पत्ते मैंने दबा दिए थे, 4-5 महीनों में ये भी तैयार हो जाती है। अगर आप किसी पॉट में इसको दबा दें मिट्टी के साथ तो बड़े अच्छी फर्टिलाइज़र तैयार हो जाती है। जैसे ये प्लांट आपको मैं दिखा रही हूँ, ये कैक्टस की वैराइटीज़ है। 3 प्लांट लगे हुए हैं, तो इसको कैसी मिट्टी चाहिए। स्नेक प्लांट भी लगा हुआ है इसमें और कैक्टस भी 2 लगे हुए हैं। तो इसके लिए मिट्टी बहुत ज़बरदस्त किस्म की होनी चाहिए। वो आज मैं आपको रेशो बताऊंगी। रेतली मिट्टी होनी चाहिए क्योंकि ये रेगिस्तान का पौधा होता है, तो ड्रेनिंग होल भी अच्छा होना चाहिए। आज तो मैं ट्रे में आपको इसकी सॉइल मिक्स करके दिखा रही हूँ। एक हिस्सा हमने रेत डाली है, 2 हिस्से हम दरिया की मिट्टी डालेंगे, एक हिस्सा कोयले का चूरा या राख है वो इस्तेमाल करें, 2 हिस्से कंकरियाँ इसमें शामिल करेंगे। कंकरियाँ इसलिए शामिल कर रहे हैं कि जब भी इस मिट्टी को हम मिक्स करें तो मिट्टी ऐसी होनी चाहिए कि जब इसमें कैक्टस की वैराइटीज़ अरेंज करें, कैक्टस का ट्रे सेट करें, तो पानी नहीं ठहरना चाहिए, ड्रेनिंग होल से पानी निकलना चाहिए। इस ट्रे में सिर्फ मैं आपको मिट्टी मिक्स करके दिखा रही हूँ। आपने जिस पॉट में भी लगाना है तो उसमें ड्रेनिंग होल होना चाहिए। स्टोन डालने का मकसद ये है कि एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। अगर पानी बीच में ही रहेगा तो वाटर लॉगिंग हो जाएगी, तो प्लांट्स की रूट्स में फंगस लग जाएगी और प्लांट ख़राब हो जाएगा। क्योंकि कैक्टस को पानी बहुत कम चाहिए। सर्दियों में आप 2 दफ़ा भी दे देंगे तो बहुत मुनासिब है महीने में। गर्मियों में आपने हफ्ते में 1 दफ़ा पानी इसको देना है। ज़्यादा पानी की रिक्वायरमेंट नहीं है। मिट्टी भी रेतली और भुरभुरी होनी चाहिए और कंकरियाँ अगर डाल देंगे तो बेस्ट हो जाएगा। ये वाली जो हमने मिट्टी तैयार की है, ये तो कैक्टस की वैराइटीज़ के लिए है, मगर जिस ट्रे में आपने लगाना है तो ड्रेनिंग होल होना चाहिए। इसमें आप अपने पसंदीदा कैक्टस लगा सकते हैं। इस प्लांट की मिट्टी ऐसी हुई होनी चाहिए ताकि पानी पॉट में ना ठहरे, क्योंकि इस प्लांट की पानी की रिक्वायरमेंट कम है। जैसे स्पाइडर प्लांट है, स्पाइडर प्लांट्स को भुरभुरी मिट्टी चाहिए। इसके राइजोन अगर चिकनी मिट्टी में लगाएंगे तो वो गल जाएंगे, ख़राब हो जाएंगे। अब ये दरिया की मिट्टी 2 हिस्से शामिल करेंगे। भल मिट्टी जो होती है, थोड़ा सा इसमें एक हिस्सा कोयले का चूरा, वर्मी कंपोस्ट एक हिस्सा शामिल कर देंगे, सैंड शामिल करेंगे 2 हिस्से। अगर दरिया की मिट्टी आपकी रेतली है तो फिर सैंड आपने कम इसमें डालनी है। काव डंक नहीं यूज़ करें, सिर्फ वर्मी कंपोस्ट अब इसमें डाल रही हूँ। काव डंक और
پتوں کی کھاد وہ میں آپ کو بتاؤں گی کہ وہ کس طرح آپ نے کس پودے کے لیے استعمال کرنی ہے۔ جو ورمی کمپوسٹ ہوتی ہے یہ نہ ہی گرم ہوتی ہے نہ ہی ٹھنڈی ہوتی ہے، ماڈریٹ قسم کی فرٹیلائزر ہے۔ یہ آپ گرمیوں اور سردیوں دونوں میں ہی یوز کر سکتے ہیں۔ یہ جو اب سوائل تیار ہو چکی ہے یہ ویل ڈرین سوائل ہے۔ نیچے میں نے کوکونٹ کے ہیئر ڈال دیے ہیں تاکہ ڈریننگ ہول میں سے ایکسٹرا پانی نکلتا رہے جب بھی اس میں پلانٹ لگائیں۔ واٹر لاگنگ نہیں ہونی چاہیے، کسی بھی قسم کا پلانٹ لگائیں تو واٹر لاگنگ نہیں ہونی چاہیے، واٹر نکلنا چاہیے ورنہ پلانٹس کی جو جڑیں ہوتی ہیں ان کو فنگس لگ جاتی ہے۔ یہ تو اسپائڈر کے لیے مٹی ہو گئی تیار۔ اب یہ جو مٹی میں آپ کو دکھا رہی ہوں یہ مٹی چکنی مٹی ہے۔ امبریلا پام کو چکنی مٹی کی ضرورت ہوتی ہے، اس کو ویل ڈرین مٹی کی ضرورت نہیں ہوتی۔ یہ والا پلانٹ دریاؤں کے ارد گرد لگا ہوتا ہے، یہ کیچڑ میں اور بہت ہی نمی والی جگہ پسند کرتا ہے اور سخت مٹی پسند کرتا ہے۔ اس میں تھوڑی سی ایک مٹھی میں نے کوئلے کا چورا ڈال دیا، ایک مٹھی گوبر کی کھاد ڈال دی، اس کو مکس کر دیں گے۔ اس کو فرٹیلائزر ڈال بھی دیں گے ٹھیک ہے، نہیں بھی ڈالیں گے تو اس پلانٹ کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے۔ بس مٹی چکنی ہونی چاہیے کیونکہ موئسٹ بنا رہنا چاہیے مٹی میں، یہ نمی کو بہت پسند کرتا ہے اور پانی جو اس کی روٹس کو ملتا رہنا چاہیے۔ وہ تو ہو گیا امبریلا پام کے لیے۔ اب پتوں کی تھوڑی سی فرٹیلائزر ڈالی ہے، ایک حصہ اور ایک حصے اس میں سینڈ ڈالیں گے۔ اگر آپ لوگوں کے علاقے کی مٹی ریتلی ہے تو سینڈ کا استعمال کم کریں۔ اب اس میں مٹی ڈال دیں گے، دریا کی مٹی، گارڈن سوائل۔ 2 حصے یہ ڈالی ہے، ایک حصہ ہم اس میں چورا ڈالیں گے، کوئلے کا زیادہ نہیں ڈالنا، اس میں کیلشیم اور فاسفورس اور پوٹیشیم ہوتا ہے اور کیڑے نہیں لگتے اس کے استعمال سے، یہ پیسٹی سائڈز کا کام کرتا ہے۔ زیادہ اگر ڈالیں گے تو پودے کو نقصان ملے گا۔ ورمی کمپوسٹ اور گوبر کی کھاد اور پتوں کی کھاد، یہ 3 کھادیں ہیں۔ اس کا استعمال سردیوں میں آپ کاؤ ڈنگ یوز کیا کریں۔ پتوں کی کھاد اور ورمی کمپوسٹ آپ سردیوں اور گرمیوں دونوں میں یوز کر سکتے ہیں۔ ریت ڈالنے سے یہ فائدہ ہے کہ مٹی بھربھری ہو جاتی ہے۔ یہ بھی بڑی اچھی ویل ڈرین سوائل تیار ہو چکی ہے۔ اب اس میں بھی آپ پلانٹ لگائیں گے تو آپ کا پلانٹ بڑا اچھا گرو کرے گا، اس کو پوری غذائیت بھی مل جائے گی جو اس کی ریکوائرمنٹ ہے۔ پتوں کی کھاد گرمیوں میں استعمال کریں، بہت زبردست کھاد ہے، گھر میں بنایا کریں۔ اب اس میں تینوں چیزیں مکس کر دی ہیں، کاؤ ڈنگ بھی مکس کی ہے اور تھوڑا سا اس میں سینڈ بھی مکس کر دی ہے، تو بڑی ویل ڈرین سوائل تیار ہو چکی ہے۔ اس طرح میں نے کچھ آپ کو سوائل تیار کر کے دکھائی ہیں اور آپ اسی مناسبت سے پودے لگائیں۔ گرمیوں میں اگر آپ لگانا چاہتے ہیں تو پتوں کی کھاد کا استعمال کریں، راکھ آپ نے مناسب ہی ڈالنی ہے، زیادہ ڈالیں گے تو پودے جل جائیں گے۔ سردیوں گرمیوں میں ورمی کمپوسٹ آپ ڈال سکتے ہیں کیونکہ یہ گرم اور ٹھنڈی دونوں ہی تاثیر والی کھاد ہے۔ جو گوبر کی کھاد ہے اس کو آپ نے سردیوں میں یوز کرنا ہے، گرمیوں میں کم ہی یوز کریں کیونکہ اگر تھوڑی زیادہ اور کم ہو جائے تو پلانٹ کو جلنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ آپ اسی طریقے سے پلانٹس لگائیں گے تو آپ کے پلانٹس بہت خوبصورت رہیں گے، جیسے یہ والی ہے، اس میں میں نے کنکریوں کا استعمال کیا ہے سنیک پلانٹ میں۔ تو اسی مناسبت سے اگر آپ پلانٹوں کو ارینج کریں گے تو آپ کے گارڈن کے پلانٹس بہت ہی خوبصورت نظر آئیں گے اور ہیلدی نظر آئیں گے۔ میں تو اکثر اس طرح مٹی میں چیزیں مکس کر کے کچھ پاٹس تیار کر کے رکھ لیتی ہوں، جب بھی اس میں بیبی پلانٹس لگانے ہوتے لگا لیتی ہوں۔ یہ والی جگہ پہ میں نے فرٹیلائزر تیار کرنے کے لیے رکھی ہوئی ہے اوپر پلاسٹک کی شیٹ، تاکہ بارشوں کے دنوں میں زیادہ اس کی انرجی ویسٹ نہ ہو جائے۔ آپ بھی اس طرح مختلف قسم کی فرٹیلائزر ڈال کر اور ویل ڈرین سوائل اور چکنی سوائل جس پلانٹ کو ضرورت ہے استعمال کریں اپنے پلانٹس کے لیے۔ For more exciting gardening videos, like and subscribe RM Garden. Take care. Allah Hafiz.